अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन। मैं हूँ आपके साथ किरण नोमान। पेश खिदमत है अजमल एजाज साहब का अफसाना परिंदे। घर के बड़े फर्नीचर को, जिसमें बेड, सोफ़ा सेट, डाइनिंग टेबल, अलमारियाँ, फ्रिज, डीप फ्रीज़र, टीवी और दीगर सामान शामिल था, बड़े कमरे में रखवाया जा चुका था। सलमान और शाइस्ता का सफरी सामान टीवी लाउंज में एक तरफ मौजूद था। अम्मा बुआ का मुख्तसर सामान, जो एक सूटकेस पर मुश्तमिल था, टीवी लाउंज के दरवाजे के पास रख दिया गया था। हाँ, अम्मा बुआ की चिड़ियों का पिंजरा भी उनके सूटकेस के साथ मौजूद था। अब वो तीनों टीवी लाउंज में पड़ी कुर्सियों पर बैठे रिजवान का इंतज़ार कर रहे थे। अम्मा बुआ की आंखों में तैरती उदासी और मखमूम सूरत उनके अंदरूनी कर्ब की अक्कास थी। पिछले चंद घंटों से वह बस घर के सामान को खामोशी से इधर उधर होते हुए देख रही थी। अम्मा बुआ, आप बिल्कुल फिक्रमंद ना हो, यह हमारा तफरीही दौरा है। इंशाल्लाह हम जल्द दोबारा आपके दरमियान होंगे। सलमान ने अम्मा बुआ के कंधे प्यार से थपथपाए। और फिर रिजवान आपका हर तरह ख्याल रखेंगे। ये वक्त तेज़ी से गुजर जाएगा। शाइस्ता ने भी अम्मा बुआ को प्यार से गले लगाया और उनकी ढारस बंधाई। अम्मा बुआ का चेहरा सपाट और जज्बात से आरी था। लगता था उन्हें बेटे और बहू की तिफिल तसल्लियों का इदराक हो गया था। फिर कुछ देर बाद रिजवान भी आ गए। वो उजलत में थे। उन्होंने जल्दी जल्दी अम्मा बुआ का सूटकेस और पिंजरा बाहर खड़ी कार में मुंतकिल किया। फिर सलमान से मुसाफा किया, शाइस्ता के सर पर शफकत का हाथ फेरा, दोनों को जज्बाती अंदाज में खुदा हाफिज कहा और फिर अम्मा बुआ को हाथ पकड़कर उठाया। अम्मा बुआ का हाथ बिल्कुल सर्द था। वह बेजान मुजस्मे की तरह रिजवान के बाजुओं के हिसार में खड़ी हो गईं। अम्मा बुआ का सूटकेस भाई के घर में पहले से सेट किए हुए बेडरूम में पहुंचा दिया गया और चिड़ियों का पिंजरा और उनके दानों की थैली अम्मा बुआ के मशवरे से बैल्कनी में रख दिए गए। अम्मा बुआ रिजवान से 10-12 साल बड़ी थीं। वालदा के इंतकाल के बाद अम्मा बुआ ही ने उनकी माँ की तरह परवरिश की थी, इसलिए वो उन्हें बेहद इज्जत और एहतराम की नज़र से देखते थे और बहन की बजाय वालदा का दर्जा देते थे। वो उन्हें हमेशा अम्मा बुआ ही कहकर मुखातिब करते थे। औरत की फजीलत उसकी तख्लीकी जौहर से जुड़ी है। शादी के बाद औरत का सबसे बड़ा ख्वाब औलाद के हसूल की ख्वाहिश होती है, लेकिन अम्मा बुआ भी कुछ बदनसीब औरतों की तरह औलाद की नेमत से महरूम एक नामुकम्मल औरत थी। शादी के बाद औलाद के हसूल में नाकामी के दुख ने उन्हें जिंदा दरगोर कर दिया था। शादी के इब्तदाई 2 साल उम्मीद व बीम में गुजर गए। हर तरह के इलाज मुआवजे, टोने टोटके, तावीज़ गंडे सब बेअसर रहे और आखिरकार डॉक्टरों ने नखले उम्मीद को फूलने फलने की दायमी महरूमी की सनद जारी कर दी। ये इंकशाफ अम्मा बुआ के लिए अजाब से कम न था। उनकी मुस्कुराहटें चेहरे से उड़ गईं और कहे लबों में मुकैयद हो गए। जिंदगी की सारी रमक जैसे किसी ने छीन ली थी। सलमान का वजूद उन्हें दोबारा जिंदगी के धारे में वापस ले आया। नौमौलूद को गोद लिया गया तो जैसे सचमुच अम्मा बुआ की गोद हरी हो गई। उन्होंने इस नन्हे वजूद को अपने वजूद का हिस्सा जाना और अपनी औलाद की तरह परवरिश की, आला तालीम दिलवाई और उसे एक मुअज़्ज़िज़ शहरी के रुतबे पर पहुंचाया। उसकी पसंद की शादी की। 4 अफराद पर मुश्तमिल ये कुंबा भरपूर अंदाज में ज़िंदगी की खुशियाँ समेट रहा था कि फिर खुशियों की इस कदावर दीवार में शिकाफ पड़ने लगे। पहले अम्मा बुआ के शौहर अल्लाह को प्यारे हुए और अब बेटा और बहू उन्हें तन्हा छोड़कर दूर देश कनाडा के लिए आज़मे सफ़र थे। रिजवान और उनकी बेगम फरहाना ने अम्मा बुआ को हाथों हाथ लिया। रिजवान तो पहले ही उन्हें माँ का दर्जा दे चुके थे, जबकि वालदा की शफकत और मोहब्बत से महरूम फरहाना ने भी उन्हें इसी मनसब पर बिठाया और वो दिलो जान से बुआ की खिदमत में मसरूफ़ हो गई। उनके 11 साल बेटे मंसूर को अम्मा बुआ की सूरत में एक साथी मिल गया था। वो सारा वक्त उनके गिर्द मंडलाता रहता
اور اماں بوا سے اپنی کتابوں، اپنے اسکول اور اپنے دوستوں کی باتیں کرتا رہتا۔ اس رات کھانا کھانے کے بعد وہ تینوں اماں بوا کے کمرے میں موجود تھے۔ سردی سے کمرے کی کھڑکیاں اور دروازے بند تھے۔ اماں بوا لحاف اپنے پاؤں پر ڈالے بستر پر نیم دراز ان سے محو گفتگو تھیں۔ تینوں پریت پریت کر اماں بوا سے ان کے بچپن کی باتیں سن رہے تھے، اور اماں بوا بھی اپنی یاداشت کے سہارے اپنے بچپن کے دلچسپ واقعات سنانے میں مگن تھیں۔ رات کے 11 بج چکے تھے۔ تب تینوں نے اماں بوا کو خدا حافظ کہا اور اپنے کمرے میں چلے گئے۔ رضوان اپنے معمول کے مطابق صبح صادق ہی اٹھ گئے۔ انہوں نے وضو کیا اور نماز کے لیے روانہ ہونے سے قبل اماں بوا کے کمرے میں جھانک کر ان پر نظر ڈالی۔ اماں بوا کا کمزور چہرہ بلب کی زرد روشنی میں چمک رہا تھا اور وہ پرسکون نیند کے مزے لے رہی تھیں۔ نماز اور چہل قدمی کے بعد وہ تقریباً 1.5 گھنٹے بعد اپارٹمنٹ میں واپس آئے۔ اندھیرا چھٹ چکا تھا اور سورج کی ہلکی کرنوں نے روزنوں اور درازوں سے راستہ پا کر اپارٹمنٹ کو ہلکی ملکجی روشنی سے معمور کر دیا تھا۔ وہ دبے پاؤں اماں بوا کے کمرے میں داخل ہوئے۔ اماں بوا کا بستر خالی تھا۔ پھر انہوں نے ٹی وی لاؤنج پر نظر ڈالی۔ اماں بوا وہاں بھی نہیں تھیں۔ اب رضوان نے اپنے کمرے میں جھانکا۔ اماں بوا وہاں بھی نہیں تھیں۔ وہ پریشان ہو کر بیلکنی کی جانب بڑھے اور شیشے کا دروازہ سرکایا۔ اماں بوا چڑیوں کے پنجرے کی صفائی اور ان کے دانے پانی کو تبدیل کرنے میں مصروف تھیں۔ پنجرے میں موجود سفید اور براؤن پروں اور نارنجی چونچوں والی چڑیاں فنچ اپنے دلکش آوازوں کے ساتھ چہک رہی تھیں اور اچھل کود میں مصروف تھیں۔ ان چڑیوں نے پلاسٹک کی کشتی نما برتنوں میں پنجرے میں ڈالے گئے تنکوں کی مدد سے گھونسلے نما گھر بنا لیے تھے۔ ایک گھونسلے میں ایک چڑیا پر پھیلائی بیٹھی تھی۔ یہ چڑیا انڈوں پر بیٹھی ہے، اماں بوا نے بھائی کو اپنے قریب پا کر انکشاف کیا۔ انڈوں پر بیٹھی ہے تو پھر بچے بھی آئیں گے، رضوان شوخی سے بولے۔ ہاں انشاءاللہ، اماں بوا پر یقین تھی۔ پھر ہم آپ سے مٹھائی کھائیں گے، رضوان کے لہجے میں شوخی تھی۔ ہاں بالکل، ہم تمہیں مٹھائی کھلائیں گے، اماں بوا کے وجود سے خوشی پھوٹ رہی تھی۔ اماں بوا کو جب بیٹے اور بہو کے کینیڈا جانے کا انکشاف ہوا تھا تو وہ پریشان ہو گئی تھیں۔ بیٹا اور بہو ان کے پرندوں سے فطری محبت سے واقف تھے۔ اماں بوا کے ذہن بدلنے کے لیے انہوں نے فوری طور پر چڑیوں کا پنجرا بطور تحفہ انہیں پیش کر دیا تھا۔ اس طرح وہ وقتی طور سے اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے تھے۔ اماں بوا واقعی ان چڑیوں سے وابستہ ہو گئیں۔ ان کے دانے کا خرچہ وہ اپنی جیب خاص سے برداشت کرتیں۔ صبح شام روزانہ ان کا دانہ اور پانی اپنے ہاتھوں سے تبدیل کرتیں، اور اب بیٹے اور بہو کے چلے جانے کے بعد یہ چڑیاں ان کی مصروفیت اور دلبستگی کا سامان تھیں۔ بیٹے اور بہو کی خیریت سے کینیڈا پہنچنے کی خبر انہیں رضوان سے مل چکی تھی۔ وہ رات کے کھانے سے فارغ ہوئے تھے کہ رضوان کے موبائل کی گھنٹی کی آواز کمرے میں گونجی۔ ہیلو، رضوان مخاطب ہوا۔ ہاں کیسے ہو؟ پھر اچانک رضوان کے لہجے میں خوشی در آئی۔ بہت بہت مبارک، تم دونوں کو جاب ملنے کی مبارک ہو۔ ہاں لو، اماں بوا کو بھی یہ خوشخبری سنا دو۔ رضوان نے خوشی سے سرشاری کے عالم میں فون اماں بوا کی جانب بڑھایا۔ اماں بوا صورتحال کی تہہ تک پہنچ گئی تھیں۔ انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ اب کبھی بھی اپنی اولاد کی اولاد نہیں دیکھ سکیں گی۔ انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے فون تھامنے سے انکار کیا، آہستہ سے اٹھیں اور اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ 1 ہفتہ گزر چکا تھا۔ اماں بوا کی زبان کو جیسے تالا لگ گیا۔ وہ نہ بولتی تھیں نہ کسی کی بات کا جواب دیتی تھیں۔ انہوں نے اپنے آپ کو اپنے کمرے تک محدود کر لیا تھا۔ وہ اتوار کی دوپہر تھی۔ منصور بیلکنی میں رکھے چڑیوں کے پنجرے میں نظر دوڑا رہا تھا۔ یکایک وہ چونکا اور تیزی سے اپنی ماں کے کمرے کی جانب دوڑا۔ فرحانہ کمرے میں نہیں تھی۔ وہ ان کی تلاش میں اماں بوا کے کمرے میں آیا، جہاں فرحانہ اماں بوا کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانے میں مصروف تھی۔ ماما، چڑیا کے انڈے سے بچہ نکل آیا ہے، وہ خوشی سے چیخا۔ کیا؟ یہ خاموشی کو توڑتی ہوئی حیرانی میں ڈوبی ہوئی آواز اماں بوا کی تھی۔
हाँ, मैंने भी देखा है। इंकशाफ करते हुए मंसूर का चेहरा खुशी से खिला जा रहा था। अम्मा बुआ के बेजान जिस्म में जैसे किसी ने बिजली भर दी हो। वो तेजी से मसहरी से उतरी और नंगे पांव कमरे से निकलकर बालकनी की तरफ दौड़ी। मंसूर और उसकी मम्मा उनके पीछे पीछे थे। कहाँ है बच्चा? उन्होंने बेताबी से मंसूर की जानिब देखा। यहाँ चिड़िया के नीचे, उसने हाथ का इशारा किया। अब रिजवान भी बालकनी में आ चुके थे। अम्मा बुआ अचानक उठ खड़ी हुई। अजारबंद में बंधे हुए कपड़े के बटुए को निकालकर तेजी से उसकी डोरी को खींचकर खोला और 500 रुपये का एक नोट निकालकर रिजवान की तरफ बढ़ाया। जा, जल्दी से मिठाई ले आ। फिर वो खुशी से सरशार लहजे में फरहाने से मुखातिब हुई। बेटी, तो मुझे 2-3 पुरानी चादरें ला कर दो। फरहाना और रिजवान कुछ ना समझते हुए हैरानी से अम्मा बुआ को देख रहे थे। मैं चादरों को बालकनी की ग्रिल से बांध दूंगी। ठंड है ना, बच्चे को कहीं सर्दी ना लग जाए।